पाकिस्तान खित्ते में अमन का अलमबरदार। ईरानी सदर मसूद पेशकियान आज शुक्रिया अदा करने के लिए पाकिस्तान आएंगे। ईरान का आला सतह का वफ्द भी सदर पाकिस्तान के हमरा इस्लामाबाद पहुंचेगा। ईरानी सदर की सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकातें शेड्यूल। मुअज़्ज़ज़ मेहमान की फौजी क़यादत से भी मुलाकात का इम्कान। मुलाकातों में इस्लामाबाद मुफाहमती यादाश्त के बाद सिफारती पेशरफ्त का जायजा लिया जाएगा। डॉक्टर मसूद पेशकियान बतौर ईरानी सदर दूसरी बार पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। ईरानी सदर के दौरे पाकिस्तान की तैयारियां मुकम्मल। वफाकी दारुल हुकूमत में शाहराहों और सरकारी इमारतों को सजा दिया गया। इस्लामाबाद में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। रेड जोन में दाखिले के लिए पाबंदियां मजीद सख्त कर दी गईं। मुतअद्दिद वजारतों और डिवीजन्स के मुलाजमीन को वर्क फ्राम होम की हिदायत जारी। शहर में हर किस्म की हैवी ट्रैफिक का दाखिला बंद कर दिया गया। रेड जोन के बेशतर दाखिली रास्ते भी बंद। जुड़वा शहरों में मेट्रो बस सर्विस भी जुज़वी तौर पर मुअत्तल कर दी गई। इस्लामाबाद के रिहायशियों के लिए मुतबादिल ट्रैफिक प्लान जारी। ईरान मुआहदे पर कायम न रहा तो वही करूंगा जो मुझे करना है। जब तक ईरान हमारा एहतराम करता रहेगा कोई मसला नहीं होगा। अमरीकी सदर ट्रंप का कहना है ईरान बड़े पैमाने पर हथियारों के मुआयनों पर रजामंद होगा। मुस्तकबिल में तवील अरसे तक जोहरी शफाफियत यकीनी बनाएगा। आबनाए हरमुज़ मुकम्मल खुल गई। ईरान आबनाए हरमुज़ में बहुत अच्छा इक़दाम कर रहा है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें नीचे आ रही हैं। मुंजमद असासे किसानों से अशियाए खुरनोश खरीदने के लिए जारी करेंगे। मुज़ाकरात की कामयाबी का दारोमदार मुतफ़िक़ा ज़िम्मेदारी पूरी करने पर होगा। ईरानी सदर मसूद पेशकियान का पैगाम। कहा मुतफ़िक़ा मतन से हटकर बयानात मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने में मदद नहीं कर सकते। आबनाए हरमुज़ की सूरत हाल को मुतनाज़ा और इस तनाज़े से पहले की पोजीशन पर बहाल किया जाए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का अल अरेबिया को इंटरव्यू। कहते हैं ईरान अमरीका हतमी मुआहदे को मुकम्मल करने के लिए 60 दिन की मुद्दत तय की गई है। बाहमी रजामंदी से मुद्दत में तोसी हो सकती है। जौहरी मसाइल पाबंदियाँ। लबनान की सूरत हाल पर 3 तकनीकी ग्रुप काम कर रहे हैं। मुज़ाकरात का मकसद खित्ते में अमन कायम करना है। स्विट्जरलैंड में ईरान अमरीका मुज़ाकरात, जौहरी मामलात, मुआशी पाबंदियों और तामीर नौ पर मुज़ाकराती ग्रुप्स काम कर रहे हैं। ईरान के सरकारी मीडिया के मुताबिक स्विट्जरलैंड में अमरीका के साथ जारी तकनीकी मुज़ाकरात में फरीकों ने जौहरी मसाइल और पाबंदियों से निमटने के लिए वर्किंग ग्रुप बनाने पर इत्तफाक किया। मुज़ाकरातकारों ने 4 वर्किंग ग्रुप्स बनाने का फैसला किया। वर्किंग ग्रुप्स में पाबंदियों में नरमी, जौहरी मामलात, इक्तसादी तामीर नौ, मॉनिटरिंग और निफाज शामिल है। ईरान के साथ एक कामयाब मुआहदे की बुनियाद रख दी है। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस कहते हैं कतर और पाकिस्तान की सालिसी ने पूरे मामलात में मुस्बत किरदार अदा किया। ईरान के साथ मुज़ाकरात में काफ़ी अहम मामलात में नुमायां और मुस्बत पेशरफ्त हुई। तकनीकी टीमें मुख्तलिफ उमूर पर काम कर रही हैं। मुज़ाकरात आइंदा हफ्तों तक जारी रहेंगे। हम पूरे खित्ते में जंग बंदी के ख्वाहिशमंद हैं। ईरान अमरीका मुज़ाकरात में ईरान के 12 अरब डॉलर के मुंजमद असासों के इजरा के लिए दस्तखत को हतमी शक्ल दे दी गई। ईरान के चीफ मुज़ाकरातकार और पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ का कहना है आबनाए हरमुज़ में किसी भी किस्म के तसादुम या कशीदगी से बचने के लिए जहाज़ों की आमद रफ्त पर राब्ते का निज़ाम कायम करने पर इत्तफाक हुआ है। आबनाए हरमुज़ बैनुल अक़वामी कवानीन के मुताबिक इस्लामी जमहूरिया ईरान के ज़ेरे इंतज़ाम रहेगी। अमरीका और ईरान के दरमियान हालिया मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त हुई है। मुख्तलिफ मामलात पर मुस्बत नताइज हासिल हुए हैं। अमेरिका ने 60 रोज़ के लिए ईरानी तेल की पैदावार और तरसील और फ़रोख्त की इजाज़त दे दी। ईरान की जानिब से 2 अहम शराइत पर अमल दरामद की यकीन दहानी पर अमेरिका ने भी पाबंदियां नरम करने का ऐलान कर दिया। अमेरिकी महकमा खजाना ने ईरान के लिए 60 रोज़ा आर्जी जनरल लाइसेंस भी जारी कर दिया। ईरानी तेल की पैदावार, तरसील और फ़रोख्त की इजाज़त आर्जी नौइयत की है।
موجودہ معاہدے کے تحت ایران امریکہ سے زرعی سامان خریدنے کا پابند نہیں۔ ایران کے مرکزی بینک کے گورنر عبدالنصر نے واضح کر دیا، کہتے ہیں اگر امریکی قیمتیں اور معیار دیگر ممالک کے مقابلے میں زیادہ موزوں ہیں تو امریکہ کے ساتھ تجارت میں کوئی رکاوٹ نہیں۔ ایران کی حالیہ زرعی خریداری میں امریکی اور یورپی یونینز کی بڑی کمپنیز معمول کے مطابق شامل ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا پاکستان اور قطر کو خراج تحسین، کہتے ہیں ایران کو کچھ منجمد اثاثے جاری کر دیے گئے، تیل اور پیٹروکیمیکل کی برآمدات پر پابندیاں ختم، ناکہ بندی اٹھا لی گئی، حزب اللہ کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا، اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کا مؤثر نفاذ ہوگا، تکنیکی ٹیمیں اپنا کام جاری رکھیں گی۔ ایرانی مذاکراتی ٹیم کے سربراہ باقر کالیباف اور وزیر خارجہ عباس عراقچی کا عمان کا دورہ۔ باقر کالیباف نے ٹیلی گرام پر بتایا، عمانی حکام سے ملاقات میں آبنہ ہرمز کے حوالے سے بات چیت ہوگی، ایرانی انتظامات کو مزید مستحکم کرنے اور دو طرفہ تعاون اور رابطہ کاری کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ امریکی وزیر خارجہ کا خلیجی ممالک کا اہم دورہ۔ مارکو روبیو آج سے امارات، کویت اور بحرین کا دورہ کریں گے۔ خطے کی صورتحال، امریکہ ایران مفاہمت، آبنہ ہرمز اور علاقائی امن پر اہم رہنماؤں سے تبادلہ خیال ہوگا۔ ایران کے شہید سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کی نماز جنازہ کے اجتماعات کا شیڈیول جاری کر دیا گیا۔ تہران میں 4 سے 6 جولائی نماز جنازہ کے اجتماعات ہوں گے۔ قم میں 7 جولائی کو شہید سپریم لیڈر کی نماز جنازہ کا بڑا اجتماع ہوگا۔ 8 جولائی کو جسد خاکی کو عراق لے جایا جائے گا۔ مشہد میں 9 جولائی کو شہید سپریم لیڈر کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ مشہد میں حضرت امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روضے میں شہید سپریم لیڈر کی تدفین کی جائے گی۔ پنجاب حکومت نے ٹیکس چوروں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا۔ میرج ہالز، فوڈ چینز، کاروبار سے فارم ہاؤسز تک ہر ٹرانزیکشنز کا حساب ہوگا۔ میرج ہالز، مارکیز اور فارم ہاؤسز اور بڑے فوڈ چینز کی مانیٹرنگ کے لیے کیمرے لگانے کا فیصلہ۔ جعلی رسیدیں دینے اور سیلز چھپانے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ حج 2027 کے لیے آن لائن رجسٹریشن جاری۔ آن لائن پورٹل اور پاک حج موبائل ایپ کے ذریعے رجسٹریشن کا عمل آسان بنا دیا گیا۔ 24 گھنٹے میں 20,124 افراد نے رجسٹریشن مکمل کی۔ 30,000 سے زائد صارفین نے پورٹل پر یوزر اکاؤنٹس بھی بنائے۔ ابن زیاد نے 7 محرم الحرام کو یزید کے لشکر نے حسینی لشکر پر پانی بند کر دیا۔ ابن زیاد نے عمر سعد کو دریائے فرات اور خیام حسینی علیہ السلام کے درمیان حائل ہونے کا حکم دیا۔ کہا کہ حسینی لشکر اور آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پانی کا ایک قطرہ بھی نہ پہنچ پائے۔ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مظلوم کربلا حضرت امام حسین علیہ السلام اور دیگر شہدائے کربلا کی یاد میں ملک کے مختلف شہروں میں عزاداری کا سلسلہ جاری۔ دیگر شہروں کی طرح تھر پارکر میں ماتمی جلوسوں کی برآمدگی اور مجالس عزا کا اہتمام۔ ہندو برادری کا بھی مظلوم کربلا کو پرسہ دے کر اپنی عقیدت کا اظہار۔ کربلا معلیٰ میں محرم الحرام کے دوران عزاداری کا سلسلہ جاری۔ روضہ حضرت امام حسین علیہ السلام اور روضہ حضرت عباس علیہ السلام میں بڑی تعداد میں زائرین موجود۔ زائرین عبادات، گریہ زاری اور عزاداری کر رہے ہیں۔ پاک پتن میں حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کی تقریبات جاری۔ عقیدت مندوں اور زائرین کے لیے آج تیسرے روز بھی بہشتی دروازہ کھولا جائے گا۔ نامور گلوکار اور موسیقار طارق طافو لاہور میں انتقال کر گئے۔ طارق طافو کی اچانک طبیعت خراب ہوئی، انہیں اسپتال منتقل کیا گیا مگر وہ جاں پر نہ ہو سکے۔ طارق طافو نامور موسیقار طافو خان کے صاحبزادے تھے۔